असील टकराव की जगह से तमाम पाकिस्तान के असील शौकीनों को अब्दुल का सलाम। उम्मीद करता हूँ मेरे देखने और सुनने वाले जितने भी दोस्त अहबाब हैं बिल्कुल फिट होंगे और उनका शौक भी अल्लाह ताला के फजल करम से बिल्कुल फिट होगा। तो जनाब आज इस वीडियो के अंदर हमारे पास एक कारगो है, शावेद अली भाई हैं लाहौर से। उनके माशाल्लाह 2 टोकरों का ऑर्डर था जो कि शामू शायद टोकरे हैं। उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी हमसे काफी दफा मंगवाए हुए हैं टोकरे, तो उनको अब जरूरत पड़ गई कि हमें 2 टोकरे और चाहिए। उन्होंने मुर्गे माशाल्लाह 2 एक्स्ट्रा बढ़ा लिए, तो उनके लिए 2 टोकरे उनका ऑर्डर था जो कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बिल्कुल रेडी है। इंशाल्लाह कुछ देर के बाद गाड़ी आएगी लाहौर की, तो उस पर ये कार्गो रवाना होगी। तो जनाब मैं आपको चेक करा देता हूँ कि शावेद अली भाई ने जो टोकरे हमसे ऑर्डर किए हैं वो कौन से हैं, क्या साइज है, किस तरह के बने हुए हैं। जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और अपना नाम और अपने इलाके का नाम ये आपने कमेंट हमारे कमेंट सेक्शन के अंदर लिखें, और जो भी सवाल हो वो आप हमसे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह उसका जल्द से जल्द आप तक रिप्लाई आ जाएगा। तो जनाब बात करते हैं उनके टोकरों की। तो ये जनाब उनका ऑर्डर था, शावेद भाई जो लाहौर से ताल्लुक रखते हैं, उनके ये शामू शहर का अब ऑर्डर है। तो माशाल्लाह उनके पहले भी काफी कार्गोज की वीडियोस जो है हमारे चैनल पर है, वो भी आप चेक कर सकते हैं। और उम्मीद है कि आप लाहौर के अगर शौकीन हैं तो शावेद अली भाई को जानते होंगे। लाहौर के बहुत अच्छे नामिनेट शिकारी हैं, बहुत अच्छे शौकीन हैं, मुर्ग के उनका फार्म है। तो उनको ये 2 टोकरे अब जरूरत मजीद पड़ गई तो उन्होंने ऑर्डर किया है जो कि हमारी तरफ से आज कंप्लीट है। ये जनाब आप चेक कर लें, अल्हम्दुलिल्लाह कहीं से भी आपको तार टेढ़ी पेढ़ी या खराब हुई हुई नहीं नजर आएगी। ये जनाब आप चेक कर लें, और ओरिजिनल जापानी टायर की तार का इस्तेमाल किया गया है। ये जनाब आप चेक कर लें, ये ओरिजिनल जापानी टायर की तार की ये चीज होती है, ये मोटी तार होती है। और इसके ऊपर जो कवर लगा होता है ये भी माशाल्लाह बहुत ही मोटा और मजबूत होता है। और नीचे से आप चेक करें, एक इंच से भी कम बुनाई की गई है ताकि इससे चूजा और मुर्गी महफूज रहे, चूजे बाहर ना आए, ताकि उनको किसी भी शिकार करने वाले जानवर को यानी कि उससे खतरा ना हो। तो इसी वजह से मैं आपको इंची टेप के साथ ही चेक करा देता हूँ। जहां से भी आप चेक करेंगे 1-1 इंच पर बुनाई होगी और तार कहीं से टेढ़ी मेढ़ी नहीं होगी। जैसे मार्केट के अंदर पड़े होते हैं, लोहे की तार होती है, हल्की तार होती है, वो जो है ना ऐसे समझ लें कि कहीं 2 इंच का सुराख, कहीं 3 इंच का सुराख हुआ पड़ा होता है, और लोग उसको लेते हैं तो कुछ अर्से के बाद तो फिर परेशान होते हैं और उनका काफी नुकसान हो जाता है। क्योंकि एक अंडे पे से जब चूजा निकलता है तो उसको काफी मरहल से गुजरना पड़ता है, जैसे कि काफी बीमारियां हो गई, और इनके अलावा जनाब की चील हो गई, कवे हो गए, और बिल्लियां हो गई, कुत्ते हो गए, गिदड़ हो गए। इनके अलावा और भी काफी खतरनाक जानवर होते हैं कुछ इलाकों के अंदर जिनसे चूजों को बहुत ज्यादा नुकसान होता है और उनकी ब्रीडिंग आगे नहीं चल सकती। तो जो शौकीन हजरात होता है वो थक हार कर बैठ जाता है, उसका दिल टूट जाता है। तो जब दिल टूटता है तो फिर आपको पता है कि शौक एक ऐसी चीज है जिससे फिर एक बार दिल टूट जाता है तो कुछ अर्से के बाद फिर दोबारा दिल करता है कि नहीं अब हम जो है ना अच्छी तरह से इसकी परवरिश करेंगे और शौक को मजीद आगे लेके जाएंगे। और माशाल्लाह ये हलाल जानवर है, तो माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत लगता है जब आपके घरों के अंदर ठहरा हो। तो और हदीस शरीफ में भी है कि आपके घर के अंदर अगर एक सफेद मुर्गा ठहरा हुआ है तो उससे आपके घर के अंदर जिन्नात नहीं दाखिल हो सकते। इन मुर्गों के काफी सारे फवायद हैं, घर में खूबसूरती भी होती है, और जब आपके दोस्त अहबाब आपसे मिलने के लिए आते हैं तो सफेद अगर मुर्गा आपके पास ठहरा है, वैसे तो हर कलर अल्लाह पाक की एक नेमत है, लेकिन सफेद मुर्गे के लिए क्लियर बात है कि उससे जो है ना ये जो शैतान वगैरह होते हैं या जिन्नैत वगैरह होते हैं वो डरते हैं जब वो अजान देता है। तो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं, बहुत ही प्यारे लगते हैं, हर बंदे का अपना शौक है। लेकिन वैसे जो भी कलर है, चाहे मुश्का है, लाख है, कोई भी ब्रीड है आपके पास, तो माशाल्लाह अपने आप में खुद अल्लाह खूबसूरत होती है, और अल्लाह पाक ने उनके अंदर बहुत ही प्यारे कलर डाले होते हैं, तो वो वैसे ही बेशक बहुत खूबसूरत होते हैं।
تو جناب حلال جانور ہے، بیسٹ لگتا ہے، خوبصورت لگتا ہے، اور جناب یہ شوق کے لیے ہم نے ان کو حفاظت کے لیے یہ ہم نے ان کے ٹوکرے تیار کیے ہیں، تاکہ آپ کے جو چوزے انڈے میں سے نکلتے ہیں پھر آگے وہ کئی بات ہو رہی تھی کہ کئی مراحل سے گزرتے ہیں، سردی کا موسم، گرمی کا موسم، اور 2 سال کی محنت کے بعد وہ جوان ہو جاتا ہے۔ اور جناب اگر اس کو پھر اس ٹائم کے اندر کوئی ایسا جانور جو ان کا نقصان کرتا ہے تو اس سے بچانے کے لیے ہلکے جو ٹوکرے ہوتے ہیں وہ کام نہیں کرتے، وہ بیکار ہو جاتے ہیں، وہ اس کو آپ کے جو جانور ہے اس کو وہ سمجھ لیں کہ فائدہ نہیں پہنچا سکتے اور اس کی حفاظت بھی نہیں کر سکتے۔ تو اس وجہ سے ہم نے 1-1 انچ پر اس کی جاپانی ٹائر کی تار کو لگایا ہے، اور 8 سریے لگائے ہیں، اور اس کے ساتھ یہ ڈبل ٹائر کی تاریں لگا کر اس کو بھی 8 یہ ڈبل تاریں لگا دی ہیں تاکہ مزید مضبوطی رکھے، اور جاپانی ٹائر کی تار پورے پاکستان میں مضبوطی کے لحاظ سے بہت زبردست قسم کی مضبوط ہوتی ہے۔ تو یہ جناب آپ کے سامنے ہے، وہی مٹیریل استعمال کرتے ہیں، اچھی چیزیں بناتے ہیں، تو بہت ہی سمجھ کے زبردست ہے۔ تو جناب میں آپ کو اس کی پیمائش چیک کرا دیتا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ آپ کے پاس جس بھی نسل کے جس بھی سائز کے مرغے ہیں وہ آپ کے اس ٹوکرے کے اندر آرام سے کھڑے ہو سکتے ہیں، چاہے آپ کے پاس میاں والی سائز کے مرغے ہوں، سندھی ہوں، شامو سائز کے ہوں، برمی ہوں، یا ویتنامی ہوں، یا انڈین طوطا چکوچ ہو، یا جناب آپ کے پاس جو ہے سمجھ لیں کہ کوئی بھی بریڈ ہے، ترکش ہے، برمی ہو گئی، تھائی لینڈ ہو گئے، ان کے علاوہ بھی اور کافی بریڈیں ہیں جن کے نام مجھے نہیں آتے، تو وہ آپ بہتر جانتے ہیں کہ آپ کے پاس کس نسل کے مرغے ٹھہرے ہیں، وہ بھی آپ ہمیں کمنٹ سیکشن کے اندر لکھ دیں کہ آپ کے پاس اور آپ کا شوق کس نسل کے اندر رکھا ہوا ہے۔ تو جناب میں آپ کو چیک کرا دیتا ہوں اس کی پیمائش کیا ہے، کیونکہ اتنی اگر نسلیں اس کے اندر آ جاتی ہیں تو اس ٹوکرے کے اندر کوئی تو خاص بات ہوگی، تو وہ جناب اس کی پیمائش کی ہے۔ یہ جناب آپ دیکھ لیں 31-32 انچ اس کی ہائٹ بنتی ہے۔ یہ جناب آپ چیک کریں ماشاءاللہ سے، یہ دیکھ لیں 31-32 انچ اس کی ہائٹ ہے، لیکن ہم اس کو 30 انچ کہیں گے، وہ اس وجہ سے 30 انچ کہیں گے کہ ہینڈ میڈ ہوتے ہیں تو کبھی 1-2 انچ اوپر نیچے ہو جاتا ہے، کوشش یہی کرتے ہیں کہ بناتے اوپر ہیں لیکن لکھتے کم ہیں، یعنی کہ 30 انچ اس کو ہم کہیں گے تاکہ آپ اگر ہمیں ٹوکرا منگوائے تو وہ 30 انچ سے اوپر ہو، نیچے نہ ہو۔ تو الحمدللہ شامو سائز کا یہ ٹوکرا ہے، بہت ہی زبردست قسم کا ٹوکرا ہے، بہت ہی اعلیٰ، بہت ہی پیاری، بہت ہی آپ کی حفاظت کرنے والا۔ تو جناب یہ آپ چیک کر لیں، اس کی اب میں آپ کو چوڑائی چیک کرا دیتا ہوں، یہ بھی ماشاءاللہ سے آپ چیک کر لیں 48 انچ جو ہے اس کی چوڑائی ہے۔ یہ جناب آپ چیک کریں، ہر لحاظ سے، ہر شوق کے لحاظ سے یہ ٹوکرا ماشاءاللہ بہت ہی مضبوط ہے، بہت ہی معیاری، اور کہیں سے تاریں ٹیڑھی میڑھی نہیں، کہیں سے کوئی اس کے اندر لچک نہیں، بہت ہی مضبوط ہے۔ اور میں اس کے اوپر اصل میں چڑھ نہیں سکتا کیونکہ یہ اس کی ہائٹ بہت اونچی ہے، تو اس وجہ سے یہ اوپر بھی اگر اس کے آپ 100 کلو تک وزن رکھیں گے تو پھر بھی یہ مضبوط ہے، معیاری ٹوکرا ہے۔ تو جناب یہ تھا شاوید علی بھائی لاہور کے، ان کے یہ دونوں پروڈکٹ تھا جو کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ بالکل ریڈی ہو چکے ہیں۔ انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد گاڑی پر اس کو روانہ کریں گے۔ آپ جس علاقے سے دیکھ رہے ہیں آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آ جائیں تو انشاءاللہ آپ کے علاقے کے لوگ ہی عبدالوحید اصیل ٹوکرا ہاؤس کی ذمہ داری دیں گے، کیونکہ ہم چیز جو بناتے ہیں وہی پھینکتے ہیں، وہی دکھاتے ہیں۔ آن لائن پر لوگ کہتے ہیں کہ فراڈ بہت ہوتا ہے، لیکن جو فراڈ کرتے ہیں ان کو اپنی قبر نظر نہیں آتی، انہوں نے مرنا نہیں ہوتا، ان کو وہ بھولے ہوئے ہیں، اس وجہ سے جناب وہ جو ہے سمجھ لیں کہ فراڈ کر دیتے ہیں۔ تو الحمدللہ عبدالوحید اصیل ٹوکرا ہاؤس والے اس چیز کو بھی مد نظر رکھتے ہیں کہ آج کا پیسہ کمائے ہوا کل کو کام آئے نہ آئے، لیکن آگے پھر جانا لازمی ہے۔ تو اس وجہ سے یہ جناب آپ چیک کر لیں، باقی ہمارا یہ واٹس ایپ نمبر لکھا ہوا ہے، اس پر رابطہ کر کے پورے پاکستان میں کارگو کی سہولت موجود ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔